अस्सलाम वालेकुम। तलकोशीरी के साथ एक बार फिर जावेद शाह हाजिर खिदमत है। नाजरीन, कराची की सूरत-ए-हाल पे इस वक्त इज़हार ख़्याल करेंगे। कराची में एमक्यूएम के मुख्तलिफ़ धड़े जो हैं वो फ़ाल हैं और अपनी अपनी काविशों का सिला हुकूमत से भी ले रहे हैं। इस ज़िमन में एमक्यूएम मुत्तहिदा कौमों में अल्ताफ़ हुसैन ग्रुप भी अपनी सरगर्मियाँ सियासी तौर पर करने को भरपूर तरीके से तैयार हो रहा है, वार्म अप हो रहा है। इस ज़िमन में ग्रीन सिग्नल का इंतज़ार है। एमक्यूएम के अल्ताफ़ ग्रुप के ज़राए कहते हैं कि अब जब न्यूट्रल इस्टेब्लिशमेंट हो चली है तो सियासी हुकूमत को हमारी केस पे नज़रसानी करनी चाहिए। और इस ज़मीन में हमने जो इल्ज़ामात हम पे लगाए गए उस हवाले से इस तरह के बयानात और इस तरह के इल्ज़ामात इस्टेब्लिशमेंट पे, रियासत पर इमरान खान कई बार कह चुके हैं। पाकिस्तान मुख्तलिफ लीडर इमरान खान समेत सब इस तरह के बयानात खुल के अब तो दे रहे हैं। यानी कि जो अल्ताफ़ हुसैन के ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए गए थे उस ज़िमन में अल्ताफ़ ग्रुप और उनके चाहने वाले वो ये कहते हैं कि जब इतनी कोशिश हो चली है कि उन लीडरों के ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा, उनके साथ नरम रवैया अख्तियार किया जा रहा है, लाडला बनाया हुआ है उनको, तो क्या अल्ताफ़ हुसैन ने क्या गुनाह किया है कि उसको पाकिस्तान की सियासत में एंट्री नहीं करने दी जा रही। इस ज़िमन में कुछ लचक का हाल ही दिनों में मुजाहरा हुआ था, मगर उसके बावजूद पूरी तरह उनको काम करने नहीं दिया जा रहा और मौजूदा हुकूमत भी इस ज़िमन में तज़ब्ज़ब का शिकार है। मौजूदा हुकूमत जो कि पीडीएम पे मुश्तमिल है, जिसमें पीपल्स पार्टी है, जिसमें नून लीग है और फजल रहमान की मेन पार्टियाँ, उसके अलावा दूसरी पार्टियाँ, छोटी पार्टियाँ मौजूद हैं उसमें। इस ज़िमन में वो सब ये सोच रही हैं कि कराची की सियासत है, कराची में बलदियाती इलेक्शन होने वाला है, अगर अल्ताफ़ हुसैन को इजाज़त दे दी गई तो किस शराइत पे दी जाए। अल्ताफ़ हुसैन को इजाज़त अगर दी तो अल्ताफ़ हुसैन से ये कहा जाएगा कि आप हमारी हिमायत करें। अल्ताफ़ हुसैन को इजाज़त देने का मतलब ये है कि इस वक्त पाकिस्तान की जो एमक्यूएम है, जिसको अल्ताफ़ हुसैन सख्त नापसंद करते हैं, इनकी कारकर्दगी से मुतमईन नहीं है और इन पे तवातुर के साथ मुख्तलिफ इल्ज़ामात भी लग चुके हैं और लग रहे हैं, तो इस एमक्यूएम पाकिस्तान को नहीं मानते और अल्ताफ़ हुसैन आएंगे तो यकीनन इसका इन लीडरों का एमक्यूएम के सफाया हो जाएगा। तो इस ज़िमन में अल्ताफ़ हुसैन से ये ख़ाइफ़ हैं ये, और पीपल्स पार्टी इलेक्शन बलदियाती ना कराने की वजह मेन यही है कि एक तरफ अल्ताफ़ ग्रुप है, दूसरी तरफ इमरान खान की पार्टी है। क्योंकि बहरहाल इमरान खान अपने इस तरह के इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बयान देने के बावजूद भी अवाम में मकबूल हैं। इसी तरीके से अल्ताफ़ हुसैन अगर सियासत में एंट्री करते हैं सूबा सिंध की, तो यहाँ काफ़ी नशिस्तें लेने में वो कामयाब हो जाएंगे, क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन के चाहने वाले दीवाने उनके इतने प्रोपेगेंडे के बावजूद भी 22 अगस्त के बाद मौजूद हैं और तवातुर के साथ इसमें अल्ताफ़ हुसैन की हिमायत करें। क्योंकि मौजूदा एमक्यूएम ने पाकिस्तान में और बिलखसूस कराची के अंदर हुकूमतों में तो शामिल रहे, मगर अपने अवाम के हकूक़ के लिए अभी तक कुछ भी ना किया, जिसका रिज़ल्ट उनको इलेक्शन में नज़र आया। कुछ सीटें उन्होंने खोई और चंद वोटों से जीते हैं अब जो हालिया ज़िमनी इलेक्शन में, और चंद वोटों से ही हार नहीं रहे, भारी अक्सरियत से भी हार रहे हैं। तो ये सब सूरत-हाल सामने आ चली है कि इन्होंने अवाम का काम नहीं किया। अल्ताफ़ हुसैन को अगर इजाज़त दी तो वो मैदान मार लेंगे। इसलिए पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम ने दर पर्दा ये कोशिश की है कि बलदियाती इलेक्शन ना कराए जाएँ। ये समझ लें आपको मैं एक लेकिन इनकी कोशिश ये है कि इलेक्शन ना कराए जाएँ, क्योंकि जमात इस्लामी ने भी कराची में अपनी जड़ें कुछ फैलानी शुरू कर दी हैं। वो भी हर जगह आवाम के मसाइल पे बोलते हैं, हालांकि उनको आवाम की हिमायत इतनी हासिल नहीं है, मगर फिर भी वो आवाम के लिए नई व रवान भरपूर आवाज़ बुलंद कर रहे हैं और आवाम में पजीराई भी मिल रही है। और वाहिद जमात है जमात इस्लामी जो आवाम में इस तरह के मुजाहरे करती है, कभी के इलेक्ट्रिक के मसले पे, कभी वाटर बोर्ड के, कभी सेवरेज के, कभी
پائپ لائن کا مسئلہ ہو ناظم آباد میں، تو اس طرح کے جو ڈائریکٹ مسائل ہیں براہ راست عوام کے، ان پہ آواز بلند کر رہی ہے۔ تو وہ بھی میدان میں موجود ہے۔ پی ٹی آئی کے لوگ بھی ہیں جو اپنے علاقوں میں کافی کام بھی کر رہے ہیں، مگر جن علاقوں سے مہاجر علاقوں سے ان کو ووٹ ملا تھا انہوں نے وہاں کام نہیں کیا، جس کا برملا اظہار مہاجر عوام کر رہی ہے۔ اب پیپلز پارٹی نے کچھ کام شروع کیا ہے، روڈ کھدے ہوئے ہیں تمام جگہوں پہ، اس سے وہ چاہ رہے ہیں کہ الیکشن سے پہلے یہ کام کر لیں، مگر اگر ان کو یہ نظر آئے گا کہ ہم ہارنے کی طرف جا رہے ہیں یا ہمیں سیٹیں لوز کریں گے تو یہ دونوں جماعتیں الیکشن نہیں کرائیں گے۔ اب دوسری صورت میں پیپلز پارٹی کا اعلیٰ قیادت کا اگر الطاف حسین سے جو ماضی میں بھی گہرا تعلق رہا ہے، اور الطاف حسین نے کسی سے سیاسی رابطہ کیا، جو کہ میرے اطلاعات کے مطابق اگر گرین سگنل مزید مل گیا وفاقی حکومت کی جانب سے، تو اس طرح کے حالات پیدا ہو سکتے ہیں کہ الطاف حسین پیپلز پارٹی سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور پیپلز پارٹی سے اگر انہوں نے یہ کہہ دیا کہ ہم تمہیں تعاون کریں گے اور سیٹوں پہ، اور آپ ہم سے تعاون کریں، تو ایم کیو ایم پاکستان کہیں کی نہیں رہے گی۔ اس ضمن میں ایم کیو ایم پاکستان نے ابھی گورنر اپنا نامزد کیا ہے کامران ٹیسوری، جو بڑے فعال جا رہے ہیں اور بڑے شہر میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ انہوں نے تھانے داروں کو وارننگ دے دی ہے کہ اگر کوئی رہزنی ہوئی، یا حال میں جو لڑکا مرا تھا اس کے وہ گھر گئے تھے تو این ڈی کا، تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس کو معطل سمجھے اپنے کو، اس کی وردی اتار دی جائے گی۔ تو اس طرح کے انتظامات اور احکامات، اور وہ پبلک میں جا کے، پبلک پلیس پہ جا کے وہ کارروائی کر رہے ہیں، تو عوام میں مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے ان کی، اور اس سے پارٹی کی ساکھ بھی کچھ بحال ہو رہی ہے۔ مگر کامران ٹیسوری کا زیادہ جھکاؤ ایک نظریاتی گروپ جو ایم کیو ایم کا ہے، جو اس کی قیادت فاروق ستار کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ہے، کیونکہ فاروق ستار کامران ٹیسوری کے ساتھ تھے۔ مگر کامران ٹیسوری نے حالیہ دنوں میں ایم کیو پاکستان میں شمولیت اختیار کی تھی اور وہ گورنر بن چکے ہیں۔ اب پاکستان میں بالخصوص منی پاکستان کراچی شہر کے اندر اس وقت مسائل سے گمبھیر مسائل سے دوچار ہے، اور اس میں کراچی کی سیاست میں اہم کروٹ الطاف حسین کا فیکٹر ہوگا، اور الطاف حسین کی یہاں انٹری ہوتی ہے تو اس صورت میں کافی ایم کیو ایم کے رہنماؤں کو پارٹی چھوڑنی پڑے گی یا ان کو روپوش ہونا پڑے گا۔ اس وقت وہ پارٹی رہنما جو قائد الطاف حسین کی حمایت کرتے ہیں، وہ الطاف حسین کے نظریات کو پروان چڑھانا چاہتے ہیں اور کھل کے سیاست کرنا چاہتے ہیں، اور الطاف حسین کو برا بھلا کہنے سے گریز کر رہے ہیں، ان کو ابھی تک کام کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، جبکہ وہ پاکستان میں موجود بھی ہیں۔ حیدر عباس رضوی کی اس میں قابل ذکر نام ہے، جو اس وقت شہر کراچی میں موجود ہیں، مگر وہ کھل کے سیاست نہیں کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو پابندی، غیر اعلانیہ پابندی لگائی گئی ہے۔ اب اگر اسٹیبلشمنٹ نے نیوٹرل ہونے کا اعلان کر دیا ہے، تو وفاقی حکومت کو اس مسئلوں پر بھی توجہ دینی چاہیے، اور جو سیاسی قوتیں ہیں، جو سیاسی تنظیمیں، سیاسی پارٹیاں ہیں، ان کے ساتھ مذاکرات کریں۔ ایم کیو ایم ہے، دوسری پارٹیاں ہیں، ان سب سے مذاکرات کیے جائیں، بلوچ سے ہی میں کہوں گا جو قوم پرست ہیں ان جماعتوں سے مذاکرات کیے جائیں۔ اس وقت کراچی کا جو اہم مسئلہ ہے وہ الطاف گروپ کے یہاں آمد ہے، کیونکہ ان کی آمد ہوتی ہے تو پولیس والے جو احکامات کے منتظر ہوتے ہیں وہ ایجنسیاں ان کو اٹھا لیتی ہیں۔ اس میں کچھ کمی واقع ہوئی ہے، مگر وفاقی حکومت اس مسئلے پہ توجہ دے اور الطاف حسین کے کراچی میں سیاست میں انٹری کرائے، سب کو کھلم کھلا سیاست کرنے کی اجازت دی جائے، تو اس میں سمجھتا ہوں وفاقی حکومت کی بھلائی ہوگی، اور الطاف حسین پی ٹی آئی کو، جو پی ٹی آئی نے اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے سیٹیں حاصل کی تھیں، وہ واپس لینے میں کامیاب ہو جائیں گے، کیونکہ پی ٹی آئی کو وہ سیٹیں دلوائی گئی تھیں، یہ بھی ایک ریکارڈ پہ بات ہے۔ اب پی ٹی آئی نے عوام کا کام بھی نہیں کیا، نہ عوام میں مقبول ہوئی۔ ایم کیو پاکستان پہلے ہی کام نہ کرنے کی شکایت عوام میں اس کے حوالے سے مقبول ہے، اس لیے میں سمجھتا ہوں الطاف حسین کو ایک بار پھر کراچی شہر میں سیاست کرنے کی اجازت دی جائے اور ان کی غلطیوں و کوتاہیوں کو معاف کیا جائے، کیونکہ اس سے بڑی کوتاہیاں اور غلطیاں پاکستان کے مرکزی رہنما کر چکے ہیں، وہ کر رہے ہیں۔ تو اس ضمن میں عنقریب پی ڈی ایم کی حکومت ان سے مذاکرات بھی کرے، اور اگر ان سے مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں تو سیاست میں کراچی کی ایک تبدیلی آ جائے گی اور شہر میں ایک نئی صورتحال پیدا ہو جائے گی۔
इस ज़िम्न में फौरी तौर पर कदम उठाया जाए तो बेहतर होगा, और यही कराची के मफाद में और तरक्की के लिए, इसी में कराची की तरक्की छुपी हुई भी है। ये वरना अवाम एहसास कमतरी का बिलखसूस महाजर अवाम शिकार होगी कि हमारे कायद को नहीं आने दिया जा रहा। जैसा भी उस पर इल्ज़ामात लगे हैं, मगर माजी में जो बात हो गई है, अब उन पे आपस में सब सियासी तंजीमों से हाथ मिलाना चाहिए। और मैं समझता हूँ अल्ताफ़ हुसैन को पाकिस्तान में एंट्री की इजाज़त दी जाए, उनको सियासत करने की इजाज़त दी जाए, सियासी सरगर्मियों की इजाज़त दी जाए। इसी में भलाई है कराची की अवाम का देरीना मुतालबा भी है महाजर अवाम का। ये मुत्तहिदा कौमी मुल्क के हवाले से मैं समझता हूँ कराची इस वक्त जो मसाइल से दो चार है, स्टेबिलिटी आएगी तो पाकिस्तान में मुस्तहकम होगा, कराची मुस्तहकम होगा तो पाकिस्तान मुस्तहकम होगा, और हम पाकिस्तान को मुस्तहकम देखना चाहते हैं। इसलिए कराची में फौरी तौर पर कोई फ़ैसले लिए जाएं कराची के हवाले से, और अहम मुज़ाकरात किए जाएं। इस ज़माने में जरदारी साहब भी कदम उठा सकते हैं, और शहबाज शरीफ भी ज़रूर कोई कार्रवाई कर सकते हैं, कोई फैसला कौन इक़दाम कराची के हवाले से किए जाएँ। ये PDM के लिए भी बेहद मुफीद होगा, और अवाम के लिए भी मुफीद होगा, और पाकिस्तान के लिए भी सूदमंद साबित होगा। वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।